16 दिसंबर 2012 दिल्ली। रात के तकरीबन 9:30 बजे थे जब एक नौजवान लड़की अपने दोस्त के साथ सिनेमा हॉल से एक मूवी देखकर घर वापस लौट रही थी। रास्ते में वो एक बस में सवार हुई, पर उन्हें ये बात नहीं पता थी कि ये सफर उनकी जिंदगी का आखिरी सफर बन जाएगा। ये बस एक निजी बस थी। इस बस के अंदर जैसे ही ये दोनों सवार हुए, उसके अंदर ड्राइवर के अलावा 5 और अफराद बैठे थे। मामूल के मुताबिक बस रवां-दवां हो गई, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उस बस में बैठे हुए लोगों ने उस लड़के और लड़की दोनों के साथ बदतमीजी शुरू कर दी थी, और वो बदतमीजी आहिस्ता आहिस्ता संगीन होती चली गई। वो सब के सब आदमी नशे में धुत थे। ये बस बिल्कुल खाली थी। अपने रास्ते पर गामजन किसी स्टॉप पर ना रुकी। जब इन दोनों ने मामला देखा कि बहुत संगीन होता जा रहा है, उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। लेकिन उस लड़के को उन 6 के 6 आदमी ने झपट लिया और इतना मारा, मार मार के उस लड़के को लहूलुहान कर दिया और उसको सीट के पिछले हिस्से में फेंक दिया। अब बारी थी ज्योति की। ज्योति जो बचाव के लिए हाथ पैर चला रही थी, वो नशे में इतना धुत थे कि उन्हें उसके जुल्म का अंदाजा तक ना हो रहा था। वो उस लड़की पर इस कदर तशद्दुद कर रहे थे, उसको भयानक से भयानक सजा दे रहे थे। उसकी चीखें चलते हुए रोड पर किसी को सुनाई ना दे रही थी। इसकी चीखें दम तोड़ती जा रही थी। अपनी हैवानियत और दरिंदगी पूरी कर लेने के बाद इन आदमियों ने उस बेचारी लड़की को, जिसकी उम्र महज 23 साल थी, और उसका दोस्त, दोनों को बस से बाहर एक सुनसान मकाम पर बस से निकालकर फेंक दिया। सर ठिठुरती रात, उस लड़की का जख्मों से चूर जिस्म और खून में लथपथ वो करहा रही थी, और उस लड़के का भी बहुत बुरा हाल था। खून बह बह कर कच्ची जमीन पर जज्ब होता जा रहा था। कई गाड़ियां उस रोड से गुजरी, लेकिन अंधेरे में पड़े होने के बाइस किसी की नजर उन दोनों पर ना जाती। दोनों बेयारो मददगार उस ठिठुरती रात में जिंदगी और मौत की कशमकश में किसी इमदाद की आस देख रहे थे कि अचानक वहां से एक बाइक सवार गुजरा। जैसे ही उसने वहां पर वो 2 लड़का और लड़की खून में लथपथ पड़े हुए देखे, फौरन उसने पुलिस को कॉल लगाई और मदद बुलाई। जैसे ही वहां पुलिस पहुंचती है, उन दोनों ने इतना बुरा हशर उन दोनों का देखा। उन पुलिस वालों ने जब उन दोनों का हशर इतना भयानक और बुरा देखा, शायद कि उनकी रूहें भी कांप गई थीं। एम्बुलेंस बुलाई गई और उनको अस्पताल की तरफ ले जाया गया। उस लड़की का बहुत बुरा हाल था। उसका खून रुकने का नाम नहीं ले रहा था। अस्पताल पहुंचते ही उसे फौरन एडमिट कर लिया गया। जख्मों से चूर, उसका जिस्म जगह जगह से काटा गया था, और यही नहीं, उसके जिस्म के इंतहाई नाजुक हिस्सों में सलाखें तक घुसेड़ दी गई थीं। ये एक भयानक और संगीन जुर्म था जो इस बेचारी लड़की के साथ हुआ। डॉक्टरों ने उसकी जहां जहां सर्जरीज करनी थी सर्जरी की, और रातों रात ये खबर पूरे दिल्ली में वायरल हो चुकी थी। एक इंतहाई जुर्म, संगीन जुर्म में 6 अफराद मुलव्विस पाए गए, और वो बस, उस बस ने तो इन दोनों को फेंककर शायद इनके ऊपर बस तक चढ़ा दी थी ताकि वो इसको एक्सीडेंट का रूप दे सके, लेकिन शायद उनकी अभी जिंदगी बाकी थी। वो लड़की जख्मों से चूर जब होश में आई तो उसके मुंह पर सिर्फ यही अल्फाज थे कि उनको भी आग लगाती जाए और मैं अब जिंदा नहीं रहना चाहती। खासे इलाज के बावजूद भी वो जिंदगी की ताब ना ला सकी और उन भयानक जख्मों को अपने सीने में समेटे इस दुनिया को खैरबाद कह गई। जब ये केस पुलिस स्टेशन में गया और वहां की इंस्पेक्टर ने जब
خوب اس کی انویسٹیگیشن کی. اب معاملہ اور سنگین ہو چکا تھا. وہ بس دہلی کی سڑکوں پر ایسی بسیں بہت گھومتی ہیں، لیکن اس وقت کام آیا اس لڑکی کا وہ دوست جس نے بہت زیادہ کردار ادا کیا اس لڑکی کو انصاف دلانے میں. اور یہی نہیں، وہ بس بھی پکڑی گئی. پولیس والوں نے جب وہاں چھاپا مارا، بس ڈرائیور کو وہاں سے نکال لیا گیا. پھر ایک ایک کر کے وہ 5 افراد بھی پکڑے گئے. ان میں ایک نابالغ لڑکا تھا جس کی عمر خاصی کم تھی. اس نے ہی سب سے زیادہ اس کے جسم میں وہ سلاخیں گھسیڑی تھی. یہ نشوں میں اتنا چور تھے کہ انہیں احساس تک نہیں تھا کہ یہ جو حیوانیت کا کھیل کھیل رہے ہیں یہ قدرت کی مار سے نہیں بچیں گے. جب ان کا کیس عدالت پہنچا، جج نے ان چاروں کو جو سزا سنائی وہ ان کو کیفے کردار تک پہنچانے کے لیے انتہائی کم تھی. اور وہ لڑکا، اسے تو سمجھو قدرت نے ہی بچا ہی لیا تھا. وہ اپنے عمر کے کم ہونے کے وجہ سے دوسری عدالت میں اس کا کیس چلا اور وہ وہاں شفٹ ہو گیا. سن 2020 جب اس لڑکی کا کیس عدالت میں اختتام کو پہنچا اور ان چاروں کو پھانسی ہوئی، یہ وہ وقت تھا جب اس لڑکی کی روح کو سکون ملا ہوگا، جب یہ چاروں مجرم کیفے کردار کو پہنچے ہوں گے. پوری دہلی کی عوام سڑکوں پر تھی اس لڑکی کے حق اور انصاف کے لیے. اس لڑکی کا نام جوتی تھا اور جب یہ معاملہ بہت زیادہ گھر گھر چرچا ہوا، اس کیس کو نربھیا کا کیس بنا دیا گیا. آج بھی جب وہ لڑکی کی واردات کسی نہ کسی کو یاد آتی ہوگی، اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہوں گے. ہم نہیں جانتے کہ ہمارا کون سا سفر ہمیں کس طرف لے جا رہا ہے، لیکن ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی عافیت میں رکھے. جوتی کا کیا قصور تھا؟ اگر اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مزاحمت کی تو اس کا اتنا بھیانک انجام کیا گیا. اس کو جگہ جگہ دانتوں سے کاٹا گیا اور یہی دانت کے سیمپل ان کو پکڑوانے میں، ان حیوانوں کو پکڑوانے میں کام آ سکے. دہلی کی پولیس آرام سے نہ بیٹھی تھی. عوام انتہائی اشتعال انگیز ہو چکی تھی. کورٹ نے ان کو جب چند سال کیس کی سزا سنائی تھی تب مزید متحرک ہو گئے تھے لوگ، اور پھر یہ ایک طویل کیس بنا. تاریخوں پہ تاریخوں پر تاریخیں دی گئیں. بہرحال انجام ان کا پھانسی ہی تھا. ایسے کئی کیس جو خاموشی سے ہوتے ہیں اور دبا دیے جاتے ہیں، اور ایسے کئی کیس جو سر عام آتے ہیں اور پھر ان کا بہت بھیانک انجام ہوتا ہے. کیا نشے میں انسان اتنی حیوانیت پر اتر آتا ہے؟ لاشعوری طور پر یہ ایک بہت گھناؤنا کام ہے جس کو انسان کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچتا ہے. وہ یقیناً حیوان ہی تھے جنہوں نے ایک معصوم نربھیا کا اتنا بھیانک انجام کیا. آج وہ بھی جہنم درگور ہیں اور اللہ کے اس بھیانک عذاب کے مستحق ہیں جو ان کو پھانسی کی صورت ملا. یہ کیسی سٹوری تھی جب میری نظروں سے گزری مجھے انتہائی افسوس ہوا کہ ایک کرائم سٹوری اور اتنا خوفناک کرائم کہ انسان جب اسے سنے تو اس کی روح لرز جائے. لسنرز، اگر آپ کو یہ سٹوری پسند آتی ہے، انفیکٹ یہ تو ایک ریئل جرم تھا جو کہ انتہائی چھوٹے انداز میں نے اپنے لسنرز اور سامعین کو سنایا ہے. یہ ایک بہت بھیانک درد اور ایک بہت بھیانک تکلیف ہے جو اس سے اس کے ماں باپ بھی گزرے اور نربھیا بھی گزری اور اس کا دوست بھی گزرا.